अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम बिलाल खान है और आप यूट्यूब पे मुझे MPK के नाम से जानते हैं। यूट्यूब पे मैंने कुछ महीने पहले ये कदम रखा है और मैंने कोशिश की है कि मैं यूट्यूब के ऊपर एक अच्छा कंटेंट हमेशा पेश करूं। मेरी बहुत सी चीज़ों से आपको इख्तलाफ होता होगा, लेकिन मैंने कोशिश यही की है कि मेरे कंटेंट के अंदर कोई खिलाफ हकीकत बात ना हो, चाहे वो किसी को पसंद आए या ना आए, लेकिन हकीकत पर मबनी हो। दूसरी बात यह है कि मेरे कंटेंट के अंदर वल्गैरिटी ना हो और बिलो द बेल्ट में कोई बात ना कहूँ। और मैं अपनी इस बनाई हुई पॉलिसी पर अल्लाह का शुक्र है अभी तक अमल पेरा हूँ, आगे भी अमल पेरा रहूँगा। यूट्यूब पर सस्ती शोहरत के बहुत से तरीके हैं। आप किसी फेमस बंदे का नाम लेकर उसको शुरू हो जाएं। मैं अपना नहीं कह रहा, अभी अभी आया हूँ मैं तो यूट्यूब के ऊपर, लेकिन आप किसी बड़े यूट्यूबर का नाम लेकर उससे कोई क्लैश बनाएं या कुछ इस तरह की सिचुएशन पैदा कर दें और गालम गलोच कर दें, फलां एक्सपोज। हमने वो चीज़ें की ही नहीं है। हम अपने काम पे मेहनत करते हैं, अपना कंटेंट तैयार करते हैं और उसके ऊपर रिसर्च करने के बाद कोई बात करते हैं। तो मैं कभी भी नहीं चाहूँगा कि मैं यूट्यूब के ऊपर कभी कुछ इस तरह की मुतनाज़ चीज़ों के ऊपर बात करूँ, किसी आदमी को अपना मुकाबिल बनाऊँ या ख़ुद किसी के मुकाबले में आ जाऊँ, क्योंकि हर बंदा अपनी मेहनत कर रहा है, उसकी अपनी जहनीत के मुताबिक उसका कंटेंट आता है। मेरी जहनीत और मेरा जो फील्ड है सहाफ़त की, उसके हवाले से हालात हाजरा के ऊपर जो है मेरी बात होती है। तो मैं कभी कोशिश की है कि मैं इन तरह की चीज़ों में ना पढ़ूँ। एक साहब हैं अब्दुल शकूर अजमल, आप सब जानते होंगे बहुत अच्छी तरह, फेसबुक पर तकरीबन मैं उन्हें 4 साल से जानता हूँ। चाचा शकूर जिनको कहते हैं, और PTI का बहुत बड़ा वो डिफेंडर भी है। मैं एहतराम से इसलिए बात करूँगा कि उनकी एज शायद मेरे वालिद साहब की एज से ज़्यादा है। और मुझे याद है कि जब उन्होंने PTI को दिफा करना शुरू किया तो उनकी मूछें और सर के बाल जो है वो काले थे। ज़ाती तौर पर मैं उस शख्स को एक मुहिब वतन पाकिस्तानी समझता हूँ। वो हमेशा पाकिस्तान की आवाम के उस लेवल की बात करता है जो आम आदमी सोचता है, जो गरीब सोचता है, जो निचले तबके का आदमी सोचता है। लेकिन यह है कि एक उनकी ज़बान जो है वो बहुत ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल है, क्योंकि गालम गलोच बहुत ज़्यादा करते हैं। और उनका एक पेज था पाकिस्तान खान के नाम से। मेरी एक ID में ये मेरे साथ ऐड थे, मेरी इनके साथ दुआ सलाम भी थी, क्योंकि उस वक्त मैं PTI का बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता रहता था, इमरान खान का ज़्यादा सपोर्टर था, डिफेंड भी करता था इमरान की बहुत सी चीज़ों को। बट आसिया मसीह के मामले के बाद आप सबको पता है कि मैंने एकदम से यू टर्न लिया, और ये मेरा मस्बत यू टर्न है कि मैं इमरान खान की हिमायत नहीं कर रहा। कल 16 दिसंबर को एक वीडियो जो है वो अब्दुल शकूर अजमल साहब ने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर लगाई है, और उसमें उन्होंने दावा किया है कि मोहम्मद बिलाल खान रिजवी मीडिया चला रहा है और ये कुछ फेक न्यूज़ बनाता है और TCD पोस्टें वगैरह करता है। एक बात तो क्लियर कर दूं कि मैं खादिम रिजवी साहब की हिमायत नामुस रिसालत के मामले में करता हूं। बाकी सबको पता है कि मेरा उनसे मसले की ताल्लुक भी नहीं है, लेकिन नामुस रिसालत में वो मुखलिस हैं, इस काज की वजह से मैं उनकी हिमायत करता हूं, करता रहूंगा। जिस दिन उन्होंने गलत काम किया, पाकिस्तान से दुश्मनी की या इस्लाम मुखालिफ हो गए, तो फिर मैं ही हूँगा जो सबसे ज़्यादा बढ़कर मुखालफत करेगा। अब्दुल शकूर अजमल साहब, मैं आपको ये बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं कुछ आपकी जैसी ज़बान इस्तेमाल नहीं करूँगा, ना मैं कर सकता हूँ। गालम गलोच ना दें, जो बात आपको लगती है कि खिलाफ हकीकत है उसके ऊपर बात करें कि ये बात जो है वो हकीकत के बरक्स है और इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन झूठ बोलना, गलत बात कहना और उसके ऊपर फिर लोगों के ऊपर बहतान तराशियां करना, वो क्लिप आप देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ हम वतनों, मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, आज 16 दिसंबर 2018 आज सुबह से सोशल मीडिया पे खबर गर्दिश कर रही है कि खादू लंगड़े नूं दिल दा दौरा पै गया, खादू लंगड़े नूं दिल दा दौरा पै गया। कोई लितर मारने वाला नहीं इन सबको, खास तौर पे जो रिजवी मीडिया, 150 अकाउंट हैं रिजवी मीडिया के नाम से चल रहे, 150 अकाउंट झूठी और फेक खबरें और पोस्टें बना बना के चढ़ाते जा रहे हैं। एक बंदा बहुत सरकर्दा है इसमें जी, रिजवी मीडिया में, मोहम्मद बिलाल खान अंसार अब्बासी, वो है ना, एक TV पे आके बैठता, बड़े मोतबर बन के बैठते हैं। इनकी दाढ़ियों पे ना जाओ पाकिस्तानियों, इनके वाल चिट्टे हो गए, हर जगह वाल चिट्टे हो गए। अहर रशीद जैसे, मुजीबर रहमान शामी जैसे, आरिफ निजामी जैसे, अंसार अब्बासी, नुसरत जवेद, अब बुढ़े हो गए, बुढ़े कुकड़ हो गए, मदर अब्बास जैसे, लेकिन गैरता ना आईयां, हेठा उत्ते चिट्टे वाल आ गए पर गैरत ना आई। ये उसका बालका है जी, अंसार अब्बासी दा, मोहम्मद बिलाल खान, वो भी बढ़िया उल्टियाँ सीधियाँ चीज़ें पोस्ट करके चढ़ाता जा रहा जी। रिजवी साहब के साथ ये हो गया, रिजवी साहब को दिल दा दौरा पड़ गया, रिजवी साहब को दिल दा दौरा पड़ गया। आपने क्लिप देखा, उसके अंदर वो क्या इल्जामात लगाते हैं। मैं अब्दुल शकूर अजमल साहब को कहता हूँ कि अगर वो मेरे ऊपर ये साबित करते हैं कि मैं रिजवी मीडिया चलाता हूँ या मेरा रिजवी मीडिया से ताल्लुक है, तो मैं अपना यूट्यूब चैनल जो है वो आज इसी डिलीट को तैयार हूँ।
لیکن وہ میرے اوپر جو ہے یہ ثابت کریں کہ میں رضوی میڈیا سے بلانگ کرتا ہوں. بھائی میں عرب میڈیا میں تھا, میں نے جولائی میں ریزائن کیا عرب میڈیا سے, اور اس وقت شاید میں پھر کسی انٹرنیشنل ادارے کے ساتھ جڑنے کی میری کوئی ترتیب چل رہی ہے, اور اس کے علاوہ میرا کسی میڈیا گروپ سے کوئی افیلیشن نہیں ہے. اور رضوی میڈیا جو ہے وہ ایک سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم ہے. میرا خیال نہیں ہے کہ وہ نون لیگ اور پی ٹی آئی کی طرح کوئی میڈیا سیل ہے. البتہ یہ ہے کہ ان کے بہت سے لوگوں کو میں جانتا ہوں, کیونکہ یوٹیوب کے اوپر, فیس بک, ٹویٹر کے اوپر جب میں اس حوالے سے بات کرتا ہوں تو بہت سے لوگ ادھر مجھے فالو بھی کر رہے ہوتے ہیں, مجھ سے بات چیت کر رہے ہوتے ہیں, یعنی کمنٹس وغیرہ میں مجھ سے کچھ سوال وغیرہ پوچھتے ہیں. تو عبدالشکور صاحب آپ نے الزام لگایا ہے, چونکہ جو الزام لگانے والا ہوتا ہے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ کوئی دلیل بھی پیش کرے اور کوئی ثبوت پیش کرے. اور اگر آپ ثبوت پیش نہیں کر سکتے, آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے, اور آپ نے ہوا میں ایک بات چھوڑ دی ہے کہ یہ انصار عباسی اور جاوید چودھری وغیرہ کی کیٹیگری کا ہے, تو یہ آپ کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. آپ اخلاقی طور پر معافی مانگنی چاہیے, اپنی ویڈیو میں کہنا چاہیے کہ آپ کی جو سورسز ہیں وہ غلط ہیں, انہوں نے آپ کو مس انفارمیشن دی ہے کہ میرا تعلق رضوی میڈیا سے ہے. آپ یہ کہہ سکتے تھے کہ خادم حسین رضوی کی حمایت کرتا ہے یا اس کی تائید کرتا ہے, ویل اینڈ گڈ, کیونکہ ایک ویلڈ پوائنٹ تھا. لیکن آپ نے چونکہ کہا کہ یہ رضوی میڈیا چلاتا ہے, فیک نیوز, آپ میری کوئی ایک نیوز جو ہے وہ آپ اس کو مجھے غلط ثابت کر دیں, میں کبھی بھی اپنے سورس سے کنفرم کرنے کے بعد باقاعدہ تحقیق کے بعد کوئی بھی خبر نہیں لگاتا. میں بہت چھوٹا سا صحافی ہوں, بہت چھوٹا سا رپورٹر ہوں, لیکن مجھے صحافتی اصولوں کا الحمدللہ پتہ ہے, اور کچھ چیزیں میرے پرسنل اوپینینس سے وابستہ ہیں, اس کے اوپر عبدالشکور اجمل صاحب بھی پابندی نہیں لگا سکتے, نہ کوئی اور شخص لگا سکتا. وہ میری ذاتی رائے ہے, اس کا مجھے حق ہے. جیسے شکور صاحب کو اپنی رائے کا حق ہے, وہ گالیاں بھی دیتے ہیں لوگوں کو جس کا حق نہیں ہونا چاہیے, لیکن وہ سب کچھ کرتے ہیں. میں نے پھر بھی کہا کہ ان کو میں ایک محب وطن آدمی سمجھتا ہوں, لیکن کچھ عرصے سے بہت زیادہ گالم گلوچ کر رہے ہیں, اور اب انہوں نے جھوٹ بھی بولنا شروع کر. خدارا آپ کے بال جو ہیں وہ گالیاں دیتے دیتے سفید ہو گئے, اب آپ جھوٹ بھی نہ بولیں. مجھے وہ وقت یاد ہے کہ جب آپ بغیر کسی لالچ کے پی ٹی آئی کی حمایت کرتے تھے, لوگوں میں اویئرنیس پھیلاتے تھے کہ بھائی یہ کرپشن کے خلاف آؤ, دو نمبریوں کے خلاف, جعلی پیروں کے خلاف آؤ. میں آپ کی ساری چیزوں کی حمایت کرتا ہوں ابھی بھی, کیونکہ آپ درست بات کہہ رہے تھے, لیکن گالم گلوچ کی آج بھی حمایت نہیں کی. پھر آپ نے جو ہے وہ اپنی ایک کوئی آن لائن شاپ وغیرہ کوئی شروع کر دیا. اب یوٹیوب پہ چونکہ ظاہر ہے کمانے کا ایک ذریعہ بھی ہے, تو آپ نے یہاں پر آ کر اس طرح کی سستی باتیں کر دی ہیں. میں نہیں چاہتا کہ میں اس موضوع کے اوپر مزید کوئی بات بھی کروں یا اس کو آگے بڑھاؤں, اور میں جو ہے مناسب یہی سمجھوں گا کہ ایک اخلاقی ذمہ داری کے طور پر عبدالشکور اجمل صاحب کو یا تو رضوی میڈیا کے ساتھ میرے لنک کا ثبوت دینا چاہیے کہ میں وہ چلا رہا ہوں, تاکہ میں اپنا چینل بھی ڈیلیٹ کروں اور میں آ کے لوگوں سے کہوں کہ عبدالشکور اجمل نے درست کہا, یا تو پھر آپ کو معافی مانگنی چاہیے. میں ایک صحافی ہوں بھائی, مجھے خبر دینی ہوتی ہے. مجھے کسی کی بھی خبر ملی تو مجھے سورس سے کنفرم کرنا ہے, تحقیق اور تصدیق ہونے کے بعد میں نے وہ خبر لوگوں تک پہنچانی ہے, دیٹس اٹ. اس کے بعد مطلب اس طرح کے الزامات جو ہیں وہ میرے خیال میں انتہائی غیر اخلاقی بھی ہے اور بری بات بھی ہے. اور آخر میں میرا ان کو میسج یہ ہے کہ میرا پیغام آپ کو ضرور پہنچے گا. آپ میرے ساتھ فیس بک پہ فرینڈ بھی تھے, میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ آپ مخلص ہیں پاکستان کے ساتھ, پاکستان کے لوگوں کے ساتھ, لیکن چونکہ ابھی آپ کی ویڈیو جو ہے وہ ایک بزنس کے طور پر ہو رہی ہیں, تو اس لیے آپ اپنے کانٹینٹ کے اندر گالیاں کم کریں, حقائق کے اوپر بات کریں. آپ کو بات کرنے کا جو ہے ابھی تک ڈھنگ آ گیا ہوگا, بہت عرصے سے آپ گالیاں دیتے دیتے ابھی تک بہت سی باتیں کر رہے ہیں, تو آپ کو بہت سی معلومات بھی ہوں گی. اپنی معلومات کا درست اور پازیٹیو استعمال کریں, جس سے ملک و ملت کی خدمت ہو سکے.